बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। नोबल मार्केटिंग से फ़ज़ान अल्ताफ़ आपसे मुखातिब हूँ। आज इंशाल्लाह हम कोई डिस्कशन करेंगे ब्लू वर्ल्ड सिटी के हवाले से। हमारे काफ़ी सारे क्लाइंट्स हैं जो आज दिन को उन्होंने और कल से वो हमें मैसेजेस कर रहे हैं, पूछ रहे हैं, कंपनी की तरफ से उनको मैसेजेस सर्कुलेट किए गए हैं, जिसमें उनको ये बताया जा रहा है कि कंपनी का जो ब्लू वर्ल्ड सिटी का एलओपी जो है वो अप्रूव्ड हो गया है। उस हवाले से लोगों के काफ़ी सारे सवालात थे। फिर काफ़ी सारे दोस्त हमारे ऐसे हैं जिनके वाटर फ्रंट ब्लॉक के अंदर फाइल्स हैं, वो वाटर फ्रंट ब्लॉक के डेवलपमेंट स्टेटस के हवाले से पूछ रहे हैं, उसके डेवलपमेंट चार्जेस के हवाले से पूछ रहे थे। और उसके बाद जो सबसे मेन इशू है कि जिसके ऊपर हमने डिस्कशन करनी है और अपना पॉइंट ऑफ व्यू देना है कि कैसे सोसाइटी के अंदर जो है वो आबादी उसको मोबिलाइज किया जा सकता है और कैसे वहाँ पे जो है इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट की जा सकती है और लोग जो अभी जो नुकसान के अंदर हैं उनको कैसे प्रॉफिट के अंदर शिफ्ट कराया जा सकता है। तो इंशाल्लाह हमारी जो मालूमात होगी वो बेहतर से बेहतर आप तक कन्वे की जाएगी। हमारी जो मालूमात है, जो चेयरमैन है ब्लू वर्ल्ड सिटी, उनके मुताबिक जो है तकरीबन 4000 समथिंग सम कनाल का वहाँ पे ब्लू वर्ल्ड सिटी का एलओपी अप्रूव्ड हो गया है। एलओपी अप्रूव्ड होने का मतलब ये नहीं है कि सोसाइटी को एनओसी जारी हो गया है, बल्कि ये एक फेस है जो सोसाइटी ने अबूर कर लिया है एनओसी की जानिब। मजीद कुछ जो स्टेजेस हैं उनको अबूर करना है और फिर इंशाल्लाह सोसाइटी को एनओसी मिल सकता है। एनओसी मिल जाने के बाद जो है उसका कैंसिल होना जो है वो मुमकिन नहीं होता। हाँ, अलबत्ता एलओपी के ऊपर जो है वो काफ़ी सारे सवालात उठाए जा सकते हैं, इसके काफ़ी सारी टेक्निकल पेचीदगियाँ इसके अंदर बन सकती हैं। लेकिन एक खुशाइन चीज़ ये है कि कम अज़ कम जो है सोसाइटी वो किसी एक प्रोसेस के अंदर चली गई है, जहाँ पे उन्होंने एक जो इदारा है फाटा के नाम से, पंजाब हाउसिंग एंड टाउन प्लानिंग एजेंसी, वहाँ से 4300 कनाल गालिबन इतना कोई रकबा क्लेम किया जा रहा है कि जो उन्होंने कम्पैक्ट करा के वहाँ पे जमा कराया है और उसका उन्हें एलओपी वहाँ पे अवार्ड कर दिया गया है। अब इंशाल्लाह हमारी उम्मीद ये है कि सोसाइटी बहुत तेज़ी के साथ, जैसे पीछे 8-9 साल गुजर गए, इस प्रोसेस में काफ़ी ज़्यादा डिले आता रहा है मुख्तलिफ महकमाजात की तरफ से, तो अगर हम फाटा के अंदर वो सिस्टम के अंदर चले गए हैं तो इंशाल्लाह हमारी उम्मीद ये है कि बहुत जल्दी वो यहाँ पे अपना एनओसी लेने के अंदर इंशाल्लाह कामयाब होंगे। और हमारी उनसे दरख्वास्त है कि वो जितना इफेक्टिवली इस मैटर को परस्यू कर सकते हैं इसको करें, ताकि जितने भी लोग हैं जो इस लीगल स्टेटस को लेकर सोसाइटी के परेशान हैं, कम अज़ कम उनका जो सरदर्दी है वो ख़त्म हो जाए। बाकी इसके बाद हम बात करेंगे वाटर फ्रंट ब्लॉक के हवाले से। वाटर फ्रंट ब्लॉक के हवाले से काफ़ी सारे लोगों के सवालात हैं डेवलपमेंट के, और हमने अपनी प्रीवियस वीडियोस के अंदर भी हम बार बार ये कहते रहे हैं कि वाटर फ्रंट जो ब्लॉक है डेवलपमेंट उसकी तकरीबन ना होने के बराबर है, और वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा लोग ऐसे हैं जिनके वहाँ पे फाइल्स हैं, इन्वेस्टमेंट्स हैं, और काफ़ी ज़्यादा पैसे लोग वहाँ पे दे चुके हैं। 7 मरले का प्लाट वहाँ पे 17.5 लाख रुपए का, और तकरीबन 10-12 मरले का जो प्लाट था वो वहाँ पे 31-32 लाख रुपए का, और 18 मरले का प्लॉट भी वहाँ पे लोगों को अवार्ड किए गए हैं, और हत्ता के बैलेटिंग करके लोगों को प्लॉट नंबर वहाँ पे दे दिए गए हैं। बैलेटिंग भी हो चुकी है, लोगों को प्लॉट नंबर भी मिल चुके हैं, नक्शाजात भी बन चुके हैं, लेकिन ऑन साइट जो है वो डेवलपमेंट नहीं हो रही। हमारी पहले भी नोबल मार्केटिंग के बिहाफ से हम पहले भी ब्लू वर्ल्ड सिटी के मैनेजमेंट से हम रिक्वेस्ट करते रहे हैं, अभी भी हम रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि काइंडली जितने ब्लॉक्स आपने वहाँ पे अनाउंस किए हैं, लोगों को जिन जिन ब्लॉक्स की फाइलें सेल की हैं, जैसे जनरल ब्लॉक है, आपने तकरीबन 30 से 32 या 35 डिस्ट्रिक्ट बैलेट किए हुए हैं, अभी पहले के 6-7 डिस्ट्रिक्ट के ऊपर काम हो रहा है। ओवरसीज ब्लॉक के तकरीबन 30-32 डिस्ट्रिक्ट बैलेट हुए हैं, अभी पहले के 2 सेक्टर्स के ऊपर काम हो रहा है। वाटर फ्रंट ब्लॉक के इसी तरह 10 से 12 जो है लगून्स उनको बैलेट किया गया है, लेकिन वहाँ पे भी काम नहीं हो रहा। और इसी तरह स्पोर्ट्स वैली, जिसको आपने काफ़ी सारे जिसके जो हैं वो डिस्ट्रिक्ट आपने बैलेट किए हुए हैं, लेकिन आपने जो एरिया इनिशियली आपने दिखाया था कि यहाँ पे स्पोर्ट्स वैली बनना है, उसको आपने लेजेंड्स एन्क्लेव का नाम दे के लोगों को वहाँ पे शफलिंग शिफ्टिंग कराई जा रही है। तो इसके बाद अवामी ब्लॉक हो गया, और उसके बाद जनरल ब्लॉक फेज़ 2 हो गया, हॉलीवुड ब्लॉक हो गया, काफ़ी सारे ब्लॉक सोसाइटी ने मार्केट के अंदर लॉन्च किए थे। लेकिन अभी ऑन ग्राउंड अगर डेवलपमेंट देखी जाए तो लेजेंड्स एन्क्लेव के ऊपर डेवलपमेंट हो रही है, ओवरसीज ब्लॉक के पहले 2 सेक्टर्स, जनरल ब्लॉक के पहले 6 से 7 सेक्टर्स, और हॉलीवुड ब्लॉक के ऊपर काम हो रहा है। बाकी अवामी के ऊपर जो है, जो अवामी ब्लॉक है, मोटरवे की जो परली साइड के ऊपर जो उसका पीस है, वहाँ के ऊपर जो है वो लेवलिंग ग्रेडिंग वगैरह का काम हो रहा है, और एक सोसाइटी का एक ब्लॉक है डाउन टाउन, उसके ऊपर काम हो रहा है। हमारी सोसाइटी से मैनेजमेंट से रिक्वेस्ट है कि जो ब्लॉक्स आपने बेचे हुए हैं, जिनकी पेमेंट्स आप ले रहे हैं, काइंडली उनके ऊपर फोकस किया जाए, वहाँ पर डेवलपमेंट की जाए, इंफ्रास्ट्रक्चर वहाँ पर डेवलप किया जाए, लोगों को प्लॉट्स डेवलप किए जाए और लोगों को प्लॉट की पोजीशन दी जाए। बाकी इसके बाद काफ़ी ज़्यादा लोग ऐसे हैं जो सवाल पूछते हैं कि कैसे चक्री रोड के ऊपर जाके इतना दूर उस एरिया में जाके आबादी को मोबिलाइज करना एक बहुत टेक्निकल फेज है, और कैसे सोसाइटी आबाद होगी, लोगों की चीज़ें हैं कैसे मैच्योर होंगी, और लोग जो माइनस से प्लस की तरफ कैसे जाएंगे, इसके हवाले से काफ़ी एक डिटेल डिस्कशन है जो की जानी है, जो होनी चाहिए सोसाइटी मैनेजमेंट के बिहाफ के ऊपर से भी और डीलर्स के बिहाफ के ऊपर से भी। हमारी कुछ सजेशंस ऐसी हैं कि जिनके ऊपर अगर अमल किया जाए, जिनको अगर सुना जाए, तो काफ़ी ज़्यादा चीज़ें जो हैं बेहतरी आ सकती हैं। सबसे पहले हमारी सजेशन ये है कि लोग उस टाइम तक वहाँ पे मोबिलाइज होने से डरेंगे, लोग अपना घर बनाने से डरेंगे जब तक सोसाइटी का एनओसी क्लियर नहीं हो जाता। क्योंकि अगर सोसाइटी की पसंद एनओसी नहीं है, कोई भी शख्स फर्द वाहिद जाके वहाँ पे अगर घर बनाता है, कोई प्लाजा बनाता है, अगर उसका इंफ्रास्ट्रक्चर कोई भी कॉम्पिटेंट अथॉरिटी आके
اس کو ڈیمالش کر دیتی ہے، تو کیا سوسائٹی اس چیز کی اکاؤنٹیبلٹی رسپانسبلٹی لینے کو تیار ہے یا نہیں تیار؟ پہلا سوال تو یہ ہے کہ کیا وہاں پہ لوگوں کو جا کے گھر بنانے چاہیے یا نہیں بنانے چاہیے، اور اگر بنا دیتا ہے اور اگر وہاں پہ کوئی لیگل ایکشن لیا جاتا ہے کسی بھی اتھارٹی کی جانب سے، تو اس کا رسپانسبل کون ہے؟ کیا وہ شخص کا جو جا کے گھر بنائے گا وہ رسپانسبل ہے، یا وہ سوسائٹی رسپانسبل ہے کہ جس نے لوگوں کو وہاں پہ پلاٹ اوارڈ کیے، بندے نے جا کے گھر بنایا، اپنی ہارڈ ارن منی جو ہے اس کو جا کے وہاں پہ انویسٹمنٹ کی، اور اس کے بعد اگر اس کا کوئی لاس ہو جاتا ہے تو اس کا ذمہ دار کون ہے؟ سب سے پہلے سوسائٹی کا لیگل سٹیٹس کلیئر ہونا چاہیے، اور یہ سٹیٹس کلیئر ہونا چاہیے کہ کیا لوگوں کو وہاں پہ جا کے آباد کاری کے اندر حصہ ڈالنا چاہیے یا نہیں ڈالنا چاہیے۔ اس کے بعد ہمارا یہ رائے ہے کہ سوسائٹی کو وہاں پہ کافی نیئر بائی سراؤنڈنگ ایسی ہے کہ جہاں پہ کافی زیادہ آبادیاں ہیں، کافی زیادہ لوگ اس ایریا میں رہ رہے ہیں، لاکھوں کے حساب سے آبادی ہے اس ایریا کے اندر۔ جو لوکل کلائنٹس ہیں، جو چکری کے، جو وہاں پہ ٹھلیاں کے، جو راجڑ کے اور سیال کے جو لوگ ہیں، سوسائٹی کو ان لوگوں کے اوپر فوکس کرنا چاہیے، ان لوگوں کو اعتماد پہ لینا چاہیے، اچھی پوزیشنیبل ایریا کے اندر ان لوگوں کو اکوموڈیٹ کرنا چاہیے اور ان لوگوں کو موبلائز کرنا چاہیے۔ سوسائٹی کے اندر جب مسجدیں بن گئی ہیں، پارک بن گئے ہیں، اسکول وہاں پہ آپریشنل ہے، اور اس طرح کی ساری امینٹیز فیسلٹیز موجود ہیں، تو سوسائٹی کو کوشش کرنی چاہیے کہ لوکل جو کمیونٹی ہے اس کو آن بورڈ لیں۔ جیسے ہمارے جو ہے سی ای او صاحب ہیں چودھری نعیم صاحب، وہ لوکل وہاں کے ایم پی اے بھی ہیں، وہ اپنی کمیونٹی کو وہاں پہ پہلے پش کریں، ان کو فیسیلیٹیٹ کریں، ان کو بہتر سے بہتر جو ہے وہاں پہ اکوموڈیٹ کریں، تاکہ اپنے جو لوکل لوگ ہیں وہ وہاں پہ آباد کاری کے اندر ان کی انوالومنٹ ہو، بنسبت اس کے کہ ایک بندہ کشمیر سے اٹھ کے، گلگت سے اٹھ کے، سندھ سے اٹھ کے، بلوچستان سے اٹھ کے یا کے پی سے اٹھ کے وہاں پہ آ کے چکری کے اوپر گھر بنائے۔ سب سے موسٹ ویزیبل ان لوگوں کے لیے ہے جو آلریڈی چکری روڈ کے اوپر رہ رہے ہیں، ان کو اگر فیسیلیٹیٹ کیا جائے، اچھا اکوموڈیٹ کیا جائے، انسینٹیوز آفر کیے جائیں، اچھے پلاٹس ان کو دیے جائیں، اور وہ لوگ اگر وہاں پہ گھر بناتے ہیں تو آباد کاری کے لیے ایک بہترین سٹیپ ہوگا۔ انیشلی آہستہ آہستہ یہاں سے آبادی ہونا شروع ہو سکتی ہے۔ باقی جو ایک ڈیلر کمیونٹی ہے سوسائٹی کے ساتھ جڑی ہوئی، ایک وسیع تعداد کی ڈیلر کمیونٹی ہے، سوسائٹی کو چاہیے کہ جو اپنی ڈیلر کمیونٹی ہے اس کو آن بورڈ لے، ان کے ساتھ ڈسکشن کرے، ان کو موٹیویٹ کرے کہ آپ وہاں پہ اپنے گھر بنائیں، اپنی فیملیز کو وہاں پہ موو کریں۔ جب آپ وہاں سے پیسے کما رہے ہیں، آپ اپنے لوگوں کو وہاں پہ چیزیں بیچ رہے ہیں، تو وائی ناٹ کہ آپ وہاں پہ جائیں اور آپ اپنے لیے بھی وہاں پہ گھر بنائیں۔ اپنی جو ڈیلر کمیونٹی ہے اس کو موبلائز کرنے کی کوشش کریں، ان کو موٹیویٹ کریں کہ وہ وہاں پہ جائیں، وہاں پہ بزنسز ہوں گی، آپ اپنے لیے پلازے بنائیں، وہاں پہ آپ اپنے لیے گھر بنائیں، آپ اپنے بچوں کو انہی سکولز کے اندر ایڈمٹ کرائیں کہ جہاں پہ سوسائٹی وہاں پہ بنا رہی ہے، اور جہاں پہ آپ لوگوں کو پلاٹ بیچ رہے ہیں کہ کیوں نہ آپ جا کے وہاں پہ پہلا انیشیٹو آپ لوگ لیں، ہم لوگ لیں جا کے وہاں پہ گھر بنانے کے لیے، تاکہ وہاں پہ لوگوں کو آن گراؤنڈ پلاٹس آفر کیے جائیں، ڈیلرز کو پلاٹ آفر کیے جائیں، جو لوکل وہاں پہ کمیونٹی ہے اس کو پلاٹس آفر کیے جائیں، اور جتنے بھی وہاں پہ امینٹیز ہیں ان کو کوشش کی جائے سوسائٹی کی طرف سے، جیسے بنیادی ضروریات ہیں وہاں پہ پانی کا ہونا، بجلی کا ہونا، گیس کا ہونا، گیس نہ بھی ہو ایل پی جی وغیرہ، اگر وہاں پہ نیئر بائی مارکیٹس کا ہونا، کمرشل ایکٹیویٹیز کا ہونا۔ وہاں پہ دیکھیں کہ جیسے سوسائٹی نے ابھی وہاں پہ ایک ہاٹ ایئر بلونز کا پروجیکٹ وہاں پہ لایا اور اس کو آپریشنل کر رہی ہے، پیراگلائڈنگ شو وہاں پہ کرائے جا رہے ہیں، تو اسی طرح کے ایونٹس جو ہیں ہماری رائے ہے کہ وہ بہت فریکوینٹلی کرائے جائیں، جس میں سوسائٹی کی جو ایک اچھا گیسچر ہے وہ پروموٹ ہو، نیگیٹیوٹی جو ہے اس کو کم کرنے کی کوشش کی جائے، اور لوگوں کو وہاں پہ آباد ہونے کے اندر مدد مل سکے۔ جیسے ہی وہاں پہ لوگ آباد ہونا شروع ہو جائیں گی اور سوسائٹی پلاٹ ڈیولپ کرنا شروع ہو جائے گی اور لوگوں کو پلاٹ ہینڈ اوور ہونا شروع ہو جائیں گے، تو انشاءاللہ ہماری امید یہ ہے کہ لوگ جو آج مائنس کے اندر ہیں، جن کی فائلیں آج نقصان کے اندر ہیں، انشاءاللہ وہ لوگ اچھا خاصا پروفٹ ارن کر سکیں گے۔ ٹائم ٹیکنگ ہے یہ پروسیس، وقت لے گا، لیکن انشاءاللہ یہ کام چل پڑے گا۔ تو ہماری امید یہ ہے کہ مینجمنٹ جو ہے وہ ہماری سجیشنز کے اوپر غور کرے گی، کوشش کرے گی کہ وہاں پہ لیونگ کو موبلائز کرنے کی کوشش کرے، اپنا جو لیگل سٹیٹس ہے، جو ان کا ایک آبویسلی لیگل سٹیٹس ہے، اس کو جو ہے وہ بہتر کرنے کی کوشش کرے گی، این او سی اپروو کرانے کی کوشش کرے گی، اور کافی زیادہ کمیونٹی جو ان کی حلقہ احباب کے لوگ ہیں ان کو وہاں پہ موٹیویٹ کر کے، پش کر کے وہاں پہ آباد ہونے کی طرف جو ہے وہ موٹیویٹ کرے گی۔ انشاءاللہ اس سے بلو ورلڈ سٹی جو ہے اس کے اندر آباد کاری شروع ہو سکتی ہے، اور ایک دفعہ اگر وہاں پہ 50-100 گھر بن گیا تو انشاءاللہ باقی لوگ جو ہیں وہ دیکھا دیکھی وہاں پہ آنا شروع ہو جائیں گے اور اپنے جو ہیں گھر وہاں پہ بنانا شروع کر دیں گے۔ تو انشاءاللہ اس سے تمام لوگوں کا فائدہ ہوگا، اور ایک پوری سٹی وہاں پہ ڈیولپ کرنے کے اندر انشاءاللہ مینجمنٹ اور ڈیلر کمیونٹی جو ہے وہ کامیاب ہو جائے گی۔ اسی طرح کی ویڈیوز دیکھنے کے لیے، نوبل مارکیٹنگ سے جڑے رہنے کے لیے آپ تمام احباب کا شکریہ۔ اگر بلو ورلڈ سٹی میں کسی طرح کی آپ کو کوئی کوئری ہے، کسی کو انفارمیشن چاہیے، یا کسی بھی حوالے سے اگر آپ وہاں پہ کوئی معلومات چاہتے ہیں، تو آپ ہمارے دیے گئے نمبرز جو ہیں ان پہ رابطہ کر سکتے ہیں۔ ہمارا چینل سبسکرائب کریں تاکہ اسی طرح کی ویڈیوز جو ہیں وہ آپ تک ٹائملی پہنچتی رہے۔ جزاک اللہ۔